मैं इस वक्त जिस मौजू पर आपसे बात करना चाहता हूँ वो सूरत वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन के हवाला से है, और इससे मकसद आपकी खिदमत में ये कुरान का इत्तला पेश करना है कि मक्का असली कहाँ है। ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि जो मौजूदा मक्का है उसमें कुरान वाली निशानियाँ मौजूद नहीं हैं, इसलिए कुरान का मक्का कहाँ है वो अभी आप सुनेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम सुम्मा रददनाहु अस्फ़ला साफ़िलीन इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति फ़लहुम अज्रुन ग़ैरु ममनून फ़मा युकज़्ज़िबुका बअदु बिद्दीन अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। साथियों, ये सूरत 3 है। इसमें अल्लाह तबारक व तआला गवाही के तौर पर कसम उठा के उन इलाकों को गवाह बनाकर अपनी बात बताना चाहता है कि वह 3 वज़ैतून, इंजीर के बाग गवाह हैं, जैतून के बाग गवाह हैं, तूर सीना की पहाड़ियाँ गवाह हैं, वहाज़ल बलदिल अमीन, और गवाह है ये शहर अमीन। शहर अमीन से मुराद मक्का है, क्योंकि अमीन की माना है अमन देने वाला। अमन देने वाली जगह जो होती है वो अदालत होती है, वो कोर्ट होती है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी इस शहर मक्के में पहले काबा बैतुल्ला अदालत कायम करने वाले थे, और आखिर में आके आखिरी खातमुल अंबिया मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने भी इसको कोर्ट और अदालत बनाया। तो ये मक्का का शहर भी गवाह है। गवाही तो है इस पर कि लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, गवाही इस बात पर है। लेकिन एक बात और भी साबित हो गई कि शहर मक्के की जोग्राफियाई पोजीशन कुरान ने गोया कि बता दी कि जिस जगह इंजीर के बागात हों, जैतून के बागात हों, तूर सीना करीब हों पहाड़ियाँ, तो वहाँ मक्का है। तो अब का जो मक्का मौजूद है वहाँ न इंजीर के बाग हैं, न जैतून के बाग हैं, न तूर सीना की पहाड़ियाँ ही करीब हैं। इसलिए हाज़ल बलदिल अमीन उस पर फिट नहीं आता, माना वो मक्का कोई और है, मोहम्मद अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम वाला मक्का कोई दूसरा है। उसकी गवाही कुरान पेश कर चुका 3 और जैतून और तूर सीना के। वो हमें मुसलमानों की हालत बनु अब्बास के हमले के बाद, फतह के बाद, जब से कुरैश अरब खलीफे मोहम्मद रसूलुल्लाह की हुकूमत उनकी ख़त्म की गई बनु अब्बास के ज़रिए, तो उसका हशर फिर ये हुआ कि उन्होंने तारीख़ ही मिटा दी। मुसलमानों की सारी तारीख़ जाली गलत बना दी, और वो जो असल मक्का था, वर्षा था हमारा, उसको उन्होंने मिलिया-मेट कर दिया। अब वो मक्का सरज़मीन सारी कायनात पर कहीं भी मौजूद नहीं है। अगरचे एक ईसाई डॉन गिब्सन ने उसकी खोज लगाई है कि ये जो कुरान वाला मक्का है वो उर्दून के करीब पेट्रा जबल है, और डॉन गिब्सन की उस बात की शाहिदी हमें मिली है कुरान से भी। वो ये है कि 2 बातें कुरान ने उसके लिए फरमाई कि उहिल्ला लकुम सैदुल बहर व तआमुहु मताअन लकुम व लिस्सय्यारह व हुर्रिम अलैकुम सैदुल बर्र मा दुमतुम हुर्मा। इसकी माना यह है कि तुम्हारे ऊपर मछली हलाल की जाती है, तालाबों में जो बहर में पानी में मछली पैदा होती है वो हलाल की जाती है जब तुम हज पर आते हो, और मैदानी शिकार हराम किया जाता है। तो मौजूदा मक्के के पास पानी नहीं है, पानी के तालाब नहीं है, वहाँ मछली नहीं है। इस आयत से साबित हुआ कि जो कुरान का मक्का है वो मौजूदा मक्का सऊदी हुकूमत वाला नहीं है। और ये लैपटॉप से आप जोग्राफिया ढूंढ सकते हैं, जो मैंने कहा कि
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع، اے میرے رب میں نے اپنی اولاد کا کچھ حصہ ایسی وادی میں آباد کیا ہے جو غیر ذی زرع ہے، جس کے اندر کھیتی نہیں ہو سکتی۔ تو یہ بات جو ڈان گبسن نے بتائی کہ مکہ اصلی اردن کے پاس جو پیٹرا جبل ہے، اصلی مکہ وہی ہے، وہاں تالاب کے غیر آباد نشان بھی موجود ہیں جہاں اگر پانی چھوڑا جائے تو مچھلی ہو سکتی ہے، اور اس پیٹرا جبل کے بیچ میں وادی بھی ہے، اور وہ وادی بھی ایسی ہے پتھریلی زمین کی جو اس میں کھیتی نہیں ہو سکتی۔ اس سے ثابت ہوا کہ وہ پیٹرا جبل ہی پرانا مکہ ہے، اور اس جبل میں ایک دو جگہ پر ستون ہیں پہاڑ کے، بہت اچھی طرح کندہ، جس طرح کوئی جج اپنی مسند چیمبر میں بیٹھ کے فیصلہ کرتا ہے تو وہ نشان بھی وہاں ملتے ہیں۔ باقی سارا جبل جو ہے انہوں نے مسمار کر دیا ہے۔ تو یہ مکہ جو موجودہ ہے وہ اصلی نہیں ہوا، اور جو اصلی مکہ ہے اس کو سورۃ 3 نے ہمیں سمجھا دیا۔ آگے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے جو آپ کو علم وحی دیا تین زیتون طور سینین بلد امین کے یعنی حوالوں سے، اس لیے کہ تمہیں بھی ہم نے اچھی بناوٹ میں خوب تر انداز میں بنایا تھا انسانوں کو۔ ثم رددناہ اسفل سافلین، تم جب علم وحی کے ہدایات سے مکر گئے تو پھر اسفل سافلین میں جا کر پہنچے، پھر تمہاری وہ اللہ کے ہاں جو قبولیت تھی احسن تقویم والی، جو میں آپ کے ساتھ ایک احسان تھا اللہ کا، وہ گویا کہ مٹ گیا۔ الذین سوا ان لوگوں کے جو آمنوا وعملوا الصالحات، جنہوں نے ایمان لایا اور عمل صالح کے، فلہم اجر غیر ممنون، ان کے لیے اتنا اجر ہے جس کی کوئی کمی نہیں ہے۔ فما یکذبک بعد بالدین، تمہیں کس نے جھٹلایا، تم نے کیوں کر جھٹلایا ایسا دین ملنے کے بعد جو ابراہیم کا دین، نوح کا دین، عیسیٰ کا دین، موسیٰ کا دین، محمد کا دین، یہ سب مثالی چیزیں ہیں اور سب ایک ہی ہیں، تمہیں اس چیز سے کس نے بگاڑا؟ علیہ اللہ بأحکم الحاکمین، شاید تم اللہ کی حاکمیت کو، اللہ شہنشاہ بادشاہ ہے، اس کی طاقت کو سمجھتے نہیں ہو، قبول نہیں کرتے ہو، اس کی تصدیق نہیں کرتے، اس لیے تم نے اپنا دین چھوڑ دیا اور قرآن چھوڑ دیا، اصل مکہ بھی تم سے چلا گیا۔ قرآن جغرافیائی حالات پر اتنا زور نہیں دیتا، اصل قرآن کا مقصد ہے علم وحی آپ تک پہنچانا اور آپ تک سکھانا، اور اس علم وحی کی اللہ نے حفاظت خود فرمائی ہے۔ ٹھیک ہے، مکہ آپ سے دشمنوں نے چھین لیا، اس مکے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مزار وہ بھی تم سے چھین لی، مٹا دی۔ اس مکے میں کعبہ تھا، ابراہیم کی عدالت تھی، محمد کی عدالت تھی، وہ بھی مسمار ہو گئے، لیکن قرآن تو تمہاری جھولی میں ہے، قرآن تو تمہارے ہاتھوں میں ہے، قرآن کے ذریعے دنیا کے معراج پر تم پہنچ سکتے ہو۔ قرآن تمہیں وہ نبیوں کا ورثہ کی شکل میں ملا ہوا ہے، اس کے ذریعے سے تم اللہ سے مل سکتے ہو۔ اس لیے جو چیز فلا تیأسوا من روح اللہ ولا تأسوا علی ما فاتکم، جو چیز تم سے فوت ہو گئی ہے اس پر اب افسوس نہ کرو، قرآن کو چمٹ جاؤ، قرآن تمہیں اللہ سے ملا دے گا۔